बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अगर इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप इरफान हाशमी ऑफिशियल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारा एक टारगेट है जी 1 मिलियन का, इसे हमने ज़रूर अचीव करना है इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से, और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। और अब पाकिस्तान में एक नई जंग शुरू हो गई है जी, और वो जंग क्या है? जो इंडिपेंडेंट सहाफ़ी इमरान खान की खबरें देते हैं, और इसके अलावा पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट के महाज से जो साजिशें की जा रही हैं, पाकिस्तान के अदालती महाज पर जिस तरह जजेस को कंट्रोल किया जाता है और जजेस किस तरह बेबसी का मुजाहरा कर रहे हैं जो पाकिस्तान का मीडिया रिपोर्ट नहीं करता, ये खबरें आपको मिलती हैं और मिलती रहेंगी। ऐसे चैनल्स को टारगेट किया जा रहा है। अब तो बहुत सारे दोस्त जो हैं हमारे, मैं फिर भी उन्हें इज्जत और एहतराम से मुखातिब करते हुए कहूँगा, वो करते क्या हैं जी कि वो आकर कमेंट्स करेंगे और फिर आप पर तनकीद करते हैं और आपको प्रोवोक करने की कोशिश करते हैं। तो इस किस्म का काम अब पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। फिर आज बहुत दिनों के बाद इमरान खान के ट्विटर अकाउंट से एक ट्वीट किया गया जिसमें तमाम महाजों का जिक्र इमरान खान ने कर दिया है। अदालती महाज पर जजेस क्या कर रहे हैं, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का क्या टारगेट है, डील की ऑफर्स और इसके पीछे जो खेल है, इसे भी इमरान खान ने आज बेनकाब कर दिया। डील और ऑफर्स कौन लेकर आता है और इसकी हकीकत क्या है, ये भी खान साहब ने बताया। और फिर खानदान के लोगों को किस तरह टारगेट किया जा रहा है। फिर वो लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए को और इमरान खान के बयानिए को नजरिए का बोझ नहीं उठा सकते, उनके लिए भी एक पैगाम दिया गया। और सबसे अहम, पाकिस्तान का सोशल मीडिया। खान साहब ने आज पाकिस्तान के सोशल मीडिया को, जो तहरीक इंसाफ के अलावा लोग जो तनकीद कर रहे हैं, इस हवाले से भी एक इंतहाई अहम पैगाम जो है जारी किया गया। लेकिन व्यूअर्स की जो 22 निकात हैं, ये वन बाय वन मैं आपके सामने रखूंगा और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आने वाले दिनों में सड़क को कैसे गर्म करेगी और क्या होने जा रहा है, इसकी मुकम्मल तफसील आपके साथ वन बाय वन शेयर करते हैं। पहली चीज, खान साहब ने आज अपने इस पैगाम में क्या कही कि मुझ पर दबाव था कि तुम भाई 26वीं तरमीम को कबूल कर लो। अब ये मामला था क्या कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने के लिए और इमरान खान की सियासत को खत्म करने के लिए इन्होंने ये हरबा आजमाया, और बाकी जमातों में जाने से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को ये कहते रहे कि आप हमारे साथ आएं, हम खान साहब को मना लेंगे। और खान साहब को भी मनाने की कोशिश की गई कि 26वीं तरमीम के ऊपर आप हाँ कर दें तो फिर हम आपके लिए कोई रास्ता निकाल सकते हैं। ये वो कोशिश थी जिसको इमरान खान ने ना सिर्फ इनकार किया, और मैं आपको एक दलील के तौर पर कुछ याद करवा दूं कि ये पूरा प्रोसेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जाकर फजल रहमान साहब से मिलते रहे, वो किसके कहने पर मिलते रहे? वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट थी जिसने इसे इनिशिएट किया, और फिर उसके बाद वो चाहते थे कि कुछ हिस्सा निकल सके। और फिर बैरिस्टर गौहर इस वक्त क्या कर रहे हैं वो आपके सामने है। तो खान साहब को गलत रिपोर्ट ये लोग करते थे, और उसके बाद मुलाकातें हुई फजल रहमान से भी, और बाकी मामला भी आपके सामने हैं। तो 26वीं तरमीम को बुनियाद बनाकर इनकी कोशिश ये थी कि इमरान खान को मना लिया जाए। और दूसरी तरफ जो ट्रक की बत्ती आज भी जिस हाईवे पर ये ट्रक दौड़ रहा है, वो यही था कि हम आपको बदले में जो है वो रिहा कर देंगे, आपने सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कहना है कि हमारे साथ जो हैं वो आकर खड़े हो जाएं। तो खान साहब ने इसका इनकार कर दिया। अल्फाज क्या हैं कि लेकिन मेरी जद्दोजहद ही कानून की हुक्मरानी है और 26वीं यानी तरमीम ऐन उसके मुनाफी है। माफी वो लोग मांगे जिन्होंने औरतों की इज्जतें पामाल की, लोगों के घरों का तकद्दुस बर्बाद किया, हजारों सियासी वर्कर्स को जेलों और अकूबत खानों में डाला और बेगुनाह लोगों को शहीद किया। 90 की दहाई में ना MQM ऐसे किया करती थी, और फिर अल्टीमेटली उसे दहशतगर्द जमात के डिक्लेयर किया गया। और किसकी वहां पर, और MQM को बनाने वाले कौन थे, और जो इनका बानी था वो आज कहां पर मौजूद है। वो जब ये आप बातें सुनते हैं ना, तो ऐसा लगता है कि तहरीक आज़ादी पाकिस्तान की कोई जंग इस वक्त शुरू हुई है और लोग अपने वतन पर अपनी इज्जतें कुर्बान कर रहे हैं। अंग्रेज ने जो कुछ हमारे साथ किया, और हिंदू जो कुछ करना चाहता था, और एक अलहदा वतन का ख्वाब, और फिर इसकी तकमील के लिए कायद आज़म ने जो कोशिश की, और मुसलमानों ने इस तहरीक को जिस तरह अपने खून से जो इसकी पाकिस्तान बनाने की जो एफर्ट्स थी वो आपको नजर आती हैं, अपना खून तक इस तहरीक के अंदर जो है वो दिया, फिर पाकिस्तान हमें मिला। अब ये तमाम मंजरनामा ऐसा लगता है कि हम दोबारा से 1947 के पिछले वाले जो हालात थे उसमें चले गए हैं, और पिक्चर जो है उसने दोबारा से एक रिवर्स लिया, और ऐसी पिक्चर हमें दिखाई जा रही है जहां पर जब आप सुनते हैं ना कि इज्जतें पामाल की जाती हैं, चादर चार दीवारी का तकद्दुस जो है उसको आप पामाल करके किसी के घर में दाखिल होते हैं, विक्टिमाइज किया जाता है बच्चों को, बहनों को, बेटियों को, और ये सब कुछ कहाँ हो रहा है आपके पाकिस्तान के अंदर। तो फिर आप क्या करेंगे? माफी तो उन लोगों को मांगनी चाहिए
تو آج کے حالات میں اور 1947 سے پہلے جو کچھ اس خطے میں انگریز کرتا رہا اور جس طرح سے مسلمانوں کو جب بھی آزادی کی تحریک چلتی ہے یہی کچھ ہوا، یہی کچھ سہنے کو ملا. آج حالات ڈیفرنٹ نہیں ہیں، صرف تاریخ بدلی ہے لیکن حالات آج بھی آپ کو ویسے نظر آئیں گے. اس لیے عمران خان نے اس پوری تحقیق، یہ جو تحریک ہے اس کا نام حقیقی آزادی کی تحریک رکھا، اور حقیقی آزادی کی جنگ میں عمران خان آج بھی جیل میں ڈٹے ہوئے ہیں. تیسری چیز خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ظلم سے قومیں کبھی ختم نہیں ہوتی بلکہ نئے سرے سے بنتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 13 سال مشکل ترین وقت کاٹا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالآخر سرخرو ہوئے. لہٰذا ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے بحیثیت قوم ڈٹ کر آخری دم تک مقابلہ کرنا ہوگا. جب انصاف کا ہر دروازہ بند کر دیا جائے پھر پرامن احتجاج کے سوا کوئی راستہ نہیں بچتا. تحریک انصاف سمیت پوری قوم کو پیغام دیتا ہوں کہ ملک گیر احتجاج کے لیے تیار رہیں. اور یہ خان صاحب نے اس سے پہلے بھی تیاری کی بات کہی لیکن اس دفعہ ایک بھرپور تحریک چلانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو ہدایت جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہیں. جو اگلا نقطہ ہے، خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ میری اہلیہ بشرا بی بی صرف سہولت کاری کے الزام میں 14 ماہ سے قید تنہائی میں ہے، حالانکہ ان پر جرم ثابت بھی نہیں ہوا. ڈاکٹر یاسمین راشد کینسر سروائیور اور بزرگ خاتون ہیں مگر ان کو بھی بے شرمی سے جعلی مقدمات میں پابند سلاسل کیا گیا. اچھا قصور ان کا کیا ہے کہ انہوں نے نواز شریف کو ہرا دیا اور وہ ان کی بیٹی کے قصے جو ہیں وہ پوری دنیا کو بتاتی ہیں. یہی صرف ان کا قصور ہے نا، اور اس کے علاوہ کیا قصور ہوگا؟ اور انہیں نشان عبرت بنا دیا گیا اور ان کی سیاست کو جو جمہور کے لیے تھی اور پاکستان میں حقیقی آزادی کے لیے ہے، آپ اسے کس طرح سے ٹارگٹ کرتے ہیں. پھر انہوں نے ایک اور بات کہی کہ میری ہمشیرہ جن کی عمریں 65 اور 70 سال کے درمیان ہے، ہائی کورٹ کے حکم پر جیل مجھ سے ملنے آتی ہیں، جو ان کا اور میرا بنیادی حق ہے، مگر ایک کرنل ان کو روک دیتا ہے. جنگل کے قانون کا یہ عالم ہے کہ میری بہنوں کو یہاں سے گرفتار کیا جاتا ہے اور چکری کے پاس آدھی رات کو لے جا کر بے یار و مددگار چھوڑ دیا جاتا ہے. جس ملک میں اپنی ہی خواتین کے ساتھ ایسا سلوک ہو وہاں کا اخلاقی معیار فوت ہو چکا ہے. اور اب ایک کمپیریزن دیکھیں جو خان صاحب نے مریم نواز کا پاکستان میں دیگر خواتین کے ساتھ کیا. عمران خان یہ کہتے ہیں کہ مریم نواز کے لندن میں 5 فلیٹس نکلے مگر ان کی ضمانت 2 ماہ میں ہی ہو گئی کیونکہ شریف خاندان ڈیل پر راضی تھا. جو فرعونیت کے آگے جھک جاتا ہے اس کے سب کیس معاف ہیں مگر جو حق پر کھڑا ہو وہ بے جرم بھی سزاوار ٹھہراتا ہے. سر یہاں پر تو عدالتیں خود چل کر گئی اور نواز شریف صاحب کو ان کی مرضی کا اور جہاں چاہا وہیں پر ان کو انصاف ملا. نواز شریف صاحب ایک مجرم تھے، ان کو ایک سزا دی گئی اور وہ ملک سے چلے جاتے ہیں، ان کی سزا کے اوپر پوز لگا دیا گیا. شاید یہ دنیا کے ایک ایسے مجرم ہوں گے جن کی سزا پر آپ نے پوز لگایا اور ان کی مرضی سے ان کو سزا دی گئی کہ اچھا جاؤ جا کر پہلے علاج کروایا آؤ، تگڑے ہو جاؤ، پھر ہم تمہیں وہیں سے سزا جو ہے تمہاری شروع کریں گے. اس سے پہلے کوئی آپ کو ایسی نظیر نہیں ملے گی. یہ لوگ بڑی بے شرمی کے ساتھ عمران خان کی پیرول پر رہائی کی بات کرتے ہیں کہ سچ کی مشین پر بیٹھنے کے لیے وہ تیار نہیں. یہ سب تمام باتیں ہو رہی ہیں لیکن کوئی یہ بات نہیں کرتا کہ نواز شریف صاحب نے سزا کس جنرل کے ساتھ مل کر ڈیل کی اور وہ چلے گئے. جب پاکستان واپس آئے تو ان کی حیثیت کیا تھی؟ کس حیثیت سے انہیں ایک جلسہ گاہ میں لے جایا گیا، وہاں پر قوم کو کھڑے ہو کر ایک تماشا دکھایا جاتا ہے اور پھر یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ ہمارے خاندان کے ساتھ بڑا ظلم ہوا. جب آپ پاکستان کی عوام کو جو سوال آپ سے کیا گیا اس کا جواب نہیں دیں گے تو پھر آج بھی آپ پر تنقید کیوں ہوتی ہے؟ تنقید صرف اتنی ہے نا کہ جو پیسہ پاکستان سے باہر گیا، آپ پر کیس چلے، انٹرنیشنل سکینڈلز آپ کے آتے ہیں اور سوال پوچھا گیا کہ جدادیں تم لوگوں نے کیسے بنائی، لیکن اس کا جواب آج بھی پاکستان کی عوام کو نہیں ملا. حکومت مل گئی لیکن یہ جواب نہیں ملا. مریم نواز کے لندن میں 5 فلیٹ نکلے، جو فرعونیت کے آگے جھک جاتا ہے اس کو سب کچھ معاف کر دیا جاتا ہے. 2 سال میں بیرون ملک سے کوئی سرمایہ کاری اس لیے نہیں آ سکی کیونکہ دنیا جانتی ہے کہ یہاں قانون ایک کرنل کے جوتے کی نوک پر ہے. یاد رہے کہ سرمایہ کاری کے بغیر نہ ملک میں معاشی استحکام آتا ہے اور نہ ہی معیشت ترقی کر سکتی ہے. دیکھیں اب جو ٹیسٹ کیس ہے نا پاکستان کا، اللہ کرے جی حالات ایسے نہ ہو. ہم اپنے ملک کے لیے کبھی بھی برا نہیں سوچیں گے، ہم چاہیں گے کہ پاکستان ترقی کرے، لیکن آپ کو جو ڈائریکشن ہے اس کا تعین کرنا پڑے گا اور لیڈرشپ آپ کے پاس ہے نہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جمہوری اداروں کے علاوہ کسی اور کو اختیار دیں پاکستان میں سرمایہ کاری کے حوالے سے اور پھر چند لوگ بیٹھ کر اپنے ویلاگز کے اندر پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پر بیٹھ کر اس چیز کو پرسونیفائی کریں اور جسٹیفائی کرنے کی کوشش کریں. یہی اصل میں پاکستان کی جمہوریت کے دشمن ہے. اس ملک کے اندر شاید پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا. آپ لوگوں کو حیرانگی ہوگی کہ میں بار بار یہ بات کیوں کرتا ہوں،
जितना नुकसान पाकिस्तान के सियासतदान ने पहुंचाया, सारे अगर इमरान खान बन जाते ना, डट जाते कि जाओ नहीं डील करते, जाओ पाकिस्तान की जो तुमने जमहूरियत को तबाह करने की कोशिश की है हम नहीं मानते, तो फिर किसी में हिम्मत नहीं थी कि बार बार जमहूरियत के ऊपर इस तरह से शब खून मारा जाता। ये लोग ना कहते हैं ना कि हम एक पेज पे, सर कोई पेज नहीं है, सिर्फ पेज उन्हीं का है जिसका रंग खाकी है, और उस पेज के ऊपर उनकी मर्जी से जिसको वो चाहेंगे लेकर आएंगे और जिसको चाहेंगे वो निकाल देंगे। ये रियलिटी है पाकिस्तान की। इसमें पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट, जिससे आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे, जिनको पिछले 78 वर्षों में इक्तदार हासिल कैसे करना है, इक्तदार इनडायरेक्ट लेना है, इक्तदार के ऊपर जो डायरेक्ट आप कब्जा करेंगे मार्शल लॉ की सूरत में, इसी पर तदबीरें लड़ाई गई। लेकिन जो असल कसूरवार है वो पाकिस्तान का सियासतदान है। जब आप हार रहे होते हैं ना, तो आप जाकर उनसे मदद मांगते हैं कि माई बाप बचा लो, वो बचा लेते हैं, फिर आपको उसकी कीमत अदा करना पड़ती है। फिर हर झूठ आपको सच बनाकर पाकिस्तान की आवाम के सामने रखना पड़ता है। ये जो ख्वाजा साहब हैं वो क्या करते हैं, वो यही करते हैं ना। नवाज शरीफ साहब को हुकूमत दे दी गई और जितना पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट कर सकती थी उन्होंने किया। एक सीट यास्मीन राशिद से जो वो हार चुके थे वो भी उनके खाते में डाल दी गई। खान साहब ये भी कहते हैं कि तरमीम के पीछे दो ही वजूहात हैं, एक तो धांधली ज़्यादा इलेक्शन, दूसरा मुझ समेत तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और कारकुनान को जेल में कैद रखना और एहतसाब के खौफ के बगैर बुनियादी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी करना। 26वीं आईनी तरमीम के बराह रास्त दो नताइज निकले। एक ये कि अदलिया ने अपने आईनी और रवायती किरदार के बरक्स इंतजामिया के सामने बिल्कुल सरेंडर कर दिया। मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आइन के आर्टिकल 175(3) के मुतसादिम है, जो कहता है कि अदलिया इंतजामिया से अलग है। मगर यहाँ इस आर्टिकल में तरमीम किए बगैर ही एग्जीक्यूटिव को अदलिया के तमाम इख्तियारात सौंप दिए गए। मिलिट्री कोर्ट्स के साथ साथ, यानी वो कहना ये चाह रहे, मैं आपको साथ साथ समझा भी देता हूँ, ये जो जजेस की अपॉइंटमेंट है और जिस कमेटी के जरिए अपॉइंटमेंट होगी ना, उसमें आपको अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मिलेगा, उसमें तमाम सियासी जमातों की आपको नुमाइंदगी नजर आती है, और फिर इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस कैसे फैसला करेंगे। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मर्जी का जज आएगा तो वो ख्याल रखेगा ना कि जरदारी साहब को कोई तकलीफ ना हो और उनके बच्चे जो हैं इसी तरह मुल्क को लूटते रहें और उनके ऊपर हम पर्दा डालते रहें। जब हाउस ऑफ शरीफ के जजेस आएंगे तो फिर पंजाब के अंदर हुकूमत भी सर उन्हीं की होगी ना। जब भी कोई केस खुलेगा करप्शन का, तो फिर क्या होगा, उस करप्शन के केसेस में डंडी नहीं डंडे मारे जाएंगे, और वो डंडे किसको पड़ेंगे, अल्टीमेटली पाकिस्तान की आवाम को, जो जिनका पैसा बड़ी बेरहमी से लूटा जाता है। जब किसी और जमात, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा पीटीआई भी हो, तो ये आप तफरीक नहीं कर सकते किसी भी जमात के हवाले से कि वो किसी तरह अपने आप को सेफ रखेगी और एक ऐसी तजवीज़ दे। बहुत सारे ऐसे जजेस हैं जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी, बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं, बैरिस्टर अली जफर साहब जो हैं, उन्होंने जिन लोगों के नाम दिए वो किसके चैम्बर में से निकल कर आए। तो आप पाकिस्तान की पॉलिटिकल जो पार्टीज हैं उनसे ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि फैसले, चाहे वो किसी भी जमात से हों, वो मेरिट पर करेंगे। तो ये मामला अदलिया का था, एक मेरिट सेट करना चाहिए, और हम अनफॉर्चुनेटली मेरिट सेट ही नहीं कर सके। और अब एग्जीक्यूटिव की मुदाखलत की जो बात खान साहब कर रहे हैं, ये वो नक्शा है जिसकी तफसील मैंने आपके सामने रखी। दूसरा ये कि अदलिया इस कदर मफलूज हो चुकी कि आला अदलिया और जज अपनी मर्जी से मुकदमा लगा भी नहीं सकते। नतीजतन मुझे भी अदालतों से इंसाफ नहीं मिल रहा। अब देखें खान साहब का जो केस था ना, ये केस और इसके ऊपर अपील बहुत पहले लग जानी चाहिए। ऐसा तो नहीं था ना कि आप आए और आपने कहा जी पहले वो अपील लगेगी जिसका नंबर है और बाद में हम देखेंगे। सर 2 साल हो गए, सजाएं इमरान खान को दे दी जाती हैं, और सजाओं के बाद इनके ऊपर जो अपील है, जो अपील का हक है, उसे आप अवेल नहीं करने देते। अब देखें, कल को ये सजाएं अदालतों से जो फैसले खान साहब के मेरिट पर आएंगे तो ये खत्म हो जाएंगे, लेकिन इन 2 सालों का हिसाब कौन देगा जो पाकिस्तान का नुकसान हुआ। ये बार बार कहते हैं ना जी कि अरबों डॉलर पाकिस्तान में सरमायाकारी आ रही है। सर ये जो नुकसान आप कर रहे हैं पाकिस्तान का, अरबों खरबों का, जो राइट मैन ने राइट डिसीजन और राइट टाइम पर करने हैं, वो आपके पास लीडरशिप ही नहीं है, तो फिर आप क्या करेंगे। ये चीज़, इसका जिक्र भी इमरान खान ने अदालती महाज का जो इस नक्शा है वो हमारे सामने रखा। फिर मेरे बुनियादी इंसानी हकूक मुअत्तल, जेल मैनुअल में व्हाट्सएप कॉल का जिक्र जो है बार बार होता है। आपको याद होगा कि जेल सुपरिटेंडेंट जाके कहता है जी कि व्हाट्सएप कॉल सर है ही नहीं जेल मैनुअल के अंदर, भाईजान कानून बदले ना। यहाँ पे आप तरमीम पर तरमीम लेकर आ रहे हैं क्योंकि आपने किसी और को एक खास कुर्सी पर बिठाना है, तो ठीक है आप करते रहें, लेकिन जो बुनियादी इंसानी हकूक है सर, ये वक्त आप पे भी तो आ सकता है ना। जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में दीगर जमातों के साथ हुआ ना, जो कुछ आज हो रहा है, ये 1% भी नहीं है, इन लोगों के साथ नहीं हुआ। आज
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए गए, इस्टेब्लिशमेंट हो, पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के कारकुनान हो, जिस तरह से जुल्म और फस्ताई बढ़ती गई है, आपको इससे पहले कोई मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में भी बहुत कुछ ही हुआ और हमने होते हुए देखा, लेकिन ये जो कुछ आज हो रहा है ना, इसकी मिसाल आपको कहीं नहीं मिलेगी। और मैंने ये जुमला पहले भी कहा था कि तहरीक इंसाफ के वर्कर ने कुर्बानी दी, वर्कर के बच्चों ने कुर्बानी दी, और उस घर के दरो दीवार ने भी कुर्बानी दी है जिसे ये फैलान कर अंदर चले जाते हैं। तो ये पाकिस्तान में इस वक्त ये हालात हैं। फिर सलमान अकरम राजा साहब के हवाले से उन्होंने जी बात की, एक तो ये जो बदसलूकी है 26वीं आईनी तरमीम, और फिर कर्नल सतह के लोगों की जानिब से मुसलसल तौहीन अदालत जैसी कानूनी खिलाफ वर्जी जो हो रही है, पामाली की जा रही है। एक तो आपने जी हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को खत तहरीर करें, फिर शरीफ खानदान एनआरओ लेने का आदी है, 2 मरतबा पहले एनआरओ लिया और अब इलेक्शन चोरी करके कौम पर मुसल्लत हैं। इस मुल्क को कभी भी ऐसे लोग ऊपर लेकर नहीं जा सकते, चाहे SIFC बना लें या कोई और कुलिया आजमा लें। कौम सिर्फ तभी ऊपर जाती है जब वो आज़ाद हो और हुक्मरान इखलाकी तौर पर मजबूत हों। देखिए, अमेरिका ने कह दिया ना कि जनाब हमारा जो शहरी है, हम उसके हकूक की भी हिफाजत करेंगे, चाहे वो किसी भी रंग नस्ल का हो। लेकिन अगर उसके पास जो आपकी USA की सिटीजनशिप है, तो भाईजान वो फिर भूल जाए कि उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। वो आगे अपने लोगों को बचाने के लिए, बरतानिया के अगर किसी नेशनल को किसी मुल्क में इस किस्म के सलूक का सामना करना पड़े तो सर वो भी आ जाते हैं। दुनिया में डेमोक्रेसीज जहां जहां भी आपको नजर आएंगी, उनके शहरियों पर आप जब हाथ डालते हैं तो वो आ जाते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, हम अपने लोगों को पकड़कर अमेरिका के हवाले कर देते हैं। सो दिस इज द डिफरेंस सर, जो इस पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। समराल के हवाले से जी इलेक्शन ज़िमनी, एक तो खान साहब ने इस पर हदायत जारी की है कि वहां पर लोग निकलें और फॉर्म 45 लेकर RO पोलिंग स्टेशन से निकलें, फॉर्म 47 मिलने तक दफ्तर में मौजूद रहें। धांधली के आगे दीवार बनना है ताकि इस हुकूमत को इसकी मकबूलियत का अंदाजा दिलाया जा सके। समराल में जी PP 52 का इलेक्शन है जी, 1 जून को होने जा रहा है। नून लीग से हिना अरशद है, PTI उम्मीदवार फाखिर निशाद घुम्मन है और उनका इंतखाबी निशान ढोल है जी। और इसके अलावा समराल ज़िमनी इलेक्शन हल्का PP 52 में पीपल्स पार्टी के होर्डिंग बोर्ड्स उतार कर मुस्लिम नून के जो है वो बोर्ड्स लगाए जा रहे हैं और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार राहील कामरान चीमा की जो फ्लेक्स थी उतरवा कर वज़ीर-ए-आला पंजाब की फ्लेक्स लगा दी गई है। और फिर उन्होंने एक हदायत ये भी की है कि पार्टी की पंजाब में तंजीम साजी के हवाले से तरतीब एक कमेटी दी गई है और इस कमेटी को हेड आलिया हमजा करेंगी। चारों रेंजर्स के सदूर को शामिल किया जाए। कमेटी का कन्वीनर मुकर्रर करने के बजाय सब एक सतह पर मिलकर काम करें, ये बाकायदा तौर पर जो है वो कह दिया गया है। और फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट पैगाम जिसको मैंने प्रोग्राम के शुरू में भी आपके साथ शेयर किया कि जंग हमेशा बाहर वालों से होती है। मेरा तमाम पार्टी और सोशल मीडिया को पैगाम है कि अपनी तनकीद का निशाना अपने लोगों को ना बनाएं, इससे हमारे बयानी को नुकसान होता है। हमारे सारी तवज्जो फस्ताई कुव्वतों के खिलाफ मरकूज रखनी चाहिए ताकि इस अंधेरी रात का जल्द से जल्द खात्मा हो। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तनकीद तो बहुत हो रही है जी, हम भी सारा दिन तनकीद ही करते हैं और फिर लोग हमें कहते हैं कि जनाब हम शायद प्रो इमरान खान और प्रो। देखें, ये जो तनकीद है ये तामीरी तनकीद है, इससे किसी को खौफ नहीं होना चाहिए। वो लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और खान साहब आपका जो नाम इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको तो बताना है ना, उनकी तो निशानदही करनी है, क्योंकि आपने भी यही पार्टी को हदायत जारी की कि जो इस नजरिए का बोझ नहीं उठा सकता उसे आप साइड पे करें और मुखलिस लोगों को आपको आगे लाना पड़ेगा। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो अपनी जानों को कुर्बान करने से भी पीछे नहीं हटे, इंडिपेंडेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आपकी बात हो या जो लोग सहाफत कर रहे हैं, वो भी अपने उस फर्ज से पीछे नहीं हटेंगे और इसी तरह इंडिपेंडेंट खबरें पाकिस्तान की आवाम तक पहुंचती रहेंगी। लेकिन इस पे व्यूअर्स पोल कर लेते हैं छोटा सा। वो लोग जो समझते हैं कि पाकिस्तान के सोशल मीडिया तहरीक इंसाफ पर तनकीद कर रहा है, ये जायज़ है? आपकी राय इसके हवाले से क्या है? जायज़ है या गलत है? आपने इस पर अपनी राय जो है वो ज़रूर हमें भेजनी है। मैं व्यूअर्स आपको एक खबर ये भी दे दूँ कि जो यास्मीन राशिद साहिबा हैं जी, उनका एक ख़त सामने आया जी। उन्होंने जेल से ख़त लिखा है चीफ जस्टिस को और उन्होंने कहा कि 12 खतूत लिखने के बावजूद कोई जवाब नहीं आया। हमें 2 साल से ज़ायद अरसे से बगैर सज़ा कैद रखा गया। हमारी ज़मानतें सिर्फ सियासी इंतकाम की वजह से मुस्तरद की जाती हैं। नून लीग 8 फरवरी को इलेक्शन हार चुकी, फिर भी ज़बरदस्ती इक़्तिदार खामोश। इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो 15 माह से ECP में है, फैसले नहीं दिए जा रहे। हमारे तमाम इंसानी हकूक़ को पामाल कर दिया गया, ये उन्होंने बात कही। लेकिन एक और भी मैं आपको खबर दे देता हूँ और ये
انہوں نے غریدہ فاروقی نے ایک ٹویٹ کیا جی. میں کمنٹ تو نہیں کرنا چاہتا تھا اس خبر کے اوپر. غریدہ فاروقی نے جس طرح اپنے کریئر کا آغاز کیا میرے سے اور حبیب اکرم صاحب سے بہتر کون جانتا ہے. آئی ڈونٹ گو انٹو دی ڈیٹیلز, لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ جا کر صرف ان کی صحافت کی جو اعلیٰ مثالیں قائم کی گئی ہیں آپ وہ جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ پروگرام کو, ان کی ٹویٹس کو, اور کوما ڈاٹ یہ بھی چینج نہیں کیا جاتا. جس طرح ٹویٹ آتی ہے ویسا ہی سٹرکچر, ویسی ہی ٹویٹ آپ کو بہت سارے دوسرے اکاؤنٹس کے اوپر بھی ملیں گی. غریدہ فاروقی صاحبہ نے کیا کہا, انہوں نے ایک ٹویٹ کر کے کہا کہ عمران خان رہا نہیں ہوں گے, چاہے 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت عید سے پہلے لگے یا بعد میں, عمران خان کی رہائی نہیں. دیکھیں آپ ہوتے کون ہیں؟ آپ پاکستان میں نہ جج ہیں نہ پاکستان میں جوری ہیں, اب ہیں کون؟ آپ کا کام یہ نہیں ہے کہ اپنی رائے قائم کریں کہ دیکھیں جی بڑی نفرت پائی جاتی ہے. کچھ لوگوں نے کہا نا کہ عمران خان کے حوالے سے بڑی نفرت پائی جاتی ہے, تو پھر آپ کہیں کہ ہم تو اے پولیٹیکل ہیں. غریدہ فاروقی کہتی ہیں کہ جناب خان صاحب کی رہائی نہیں ہوگی. بھئی آپ کون ہیں؟ آپ نے فیصلہ تو نہیں کرنا, عدالتیں پرکھیں گی, عدالتیں جو ثبوت ان کے سامنے آئیں گے اس کی بیسس پر فیصلہ کیا جائے گا. لیکن یہاں پر صحافیوں کو پہلے پتا ہوتا ہے کہ جناب کوئی رہائی نہیں ہوگی. رہائی کس نے کرنی؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے اپنا کیس آلریڈی کمزور کر لیا, جس کو آپ پچھلے کئی سالوں سے صرف ایک پروگرام میں جس میں آپ نے کہا کہ خان صاحب جان دیو, اف یو ریممبر, پنجابی میں کہا کہ نواز شریف صاحب کو اپنی باری پوری کر لینے دیں. کیوں باری پوری کر لینے دیں؟ پاکستان کی عوام یہ ڈیزرو کرتی ہے کہ یہاں پہ باریاں لگی ہوئی ہیں اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ اپنے مستقبل کو قربان کر دے ان کے مستقبل کے لیے. تو آپ ہوتے کون ہیں یہ جسٹیفائی کرنے والے اور اپنا ذہن بنانے والے پہلے سے کہ خان صاحب کی رہائی نہیں ہوگی؟ بھائی کیوں نہیں ہوگی؟ اگر کسی نے جرم کیا ہے اس کو سزا دو, اگر جرم نہیں کیا تو رہا کرو. کس بنیاد پہ تم نے اسے رکھا؟ یہی سوال ہے نا, یہی لڑائی ہے. تو آپ نے ان لوگوں کو ضرور ان کی جو نشاندہی ہے اور جس لیول پر بھی دوستو آپ روک سکتے ہیں نا, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ٹویٹ کا جواب ٹویٹ سے دیں گے ضرور دیں. اگر آپ اپنی زندگی کی مشکلات اور زندگی کے ساتھ جنگ لڑ رہے ہیں اور ہر شخص ہی جنگ لڑ رہا ہے اور آپ کچھ نہیں کہہ سکتے, تو دل میں انہیں ضرور جو ہے برا کہیں اور پاکستان کے لیے دعا کریں. پاکستان میں لیڈرشپ کا فقدان ہے. ہم باہر بیٹھ کر نا کیوں کرتے ہیں؟ کمپیریزن ہے نا ہمارے سامنے, پاکستان کے حالات, برطانیہ کے حالات, امریکہ کے حالات جب کمپیئر کرتے ہیں نا تو ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ ہمارے ملک میں کیا نہیں ہے. اگر کوئی چیز نہیں ہے تو وہ صحیح سمت اور لیڈرشپ نہیں ہے جس کا فقدان ہے. اور ایک اور بھی کمپیریزن جی آج میری ٹیم نے تیار کیا, یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں, چونکہ کہا جا رہا ہے نا کہ عمران خان ختم شد, یہ غریدہ فاروقی نے کہا. اگر آپ غور کریں, پرانے لوگ پارٹی چھوڑ گئے تو کیا پارٹی ختم شد ہوگی؟ نہیں ہوئی. سائفر کیس بن گیا, کیا عمران خان ختم شد ہو گئے؟ نہیں ہوئے. عدت کیس بنا, کیا عمران خان ختم شد ہو گئے؟ نہیں ہوئے. توشہ خانہ کیس بن گیا, کیا عمران خان ختم شد ہوئے؟ نہیں ہوئے. کپتان سے بلہ آپ نے لے لیا, کیا عمران خان ختم شد ہو گئے؟ نہیں ہوئے. کاغذات نامزدگی باہر چھینے گئے, ہزاروں ویڈیوز موجود ہیں, کیا عمران خان ختم شد ہوا؟ نہیں ہوا. اور اس میں آپ کو آخر میں خبر یہ بھی دے دوں کہ آپریشن شیلڈ ایک لانچ کیا گیا. لانچ ہونے سے پہلے ہی یہ کہا جائے کہ ختم ہو گیا. انڈیا کی زیر انتظام کشمیر اور دوسرے کئی انڈین شہروں میں بدھ کی صبح سرکاری طور پر آپریشن شیلڈ کو لانچ کیا گیا اور حفاظتی مشقوں کا اعلان کیا گیا. لیکن اسی روز رات کو انڈیا کی زیر انتظام کشمیر میں ہونے والی یہ مشقیں ملتوی کر دی گئی اور اسٹیٹ ڈیزاسٹر رسپانس فورس جو SDRF نے ایک بیان جاری کیا. ان مشقوں کو مخصوص حالات کے پیش نظر ملکی سطح پر پلان کیا گیا اور اس کا مقصد ہنگامی صورتحال میں مختلف محکموں کی تیاری کا جائزہ لینا ہے. اس میں لوگوں کو بھی شامل کیا جائے گا تاکہ وہ بحران کے وقت مناسب حفاظتی انتظامات کر سکیں. BBC نے اس کو رپورٹ کیا کہ ان مشقوں کو انتظامی وجوہات کے باعث ملتوی کیا گیا اور اگلی تاریخ کا اعلان جلد ہی کیا جائے گا. تاہم پولیس ذرائع نے BBC کو بتایا کہ بڑے پیمانے پر ہونے والی ان مشقوں کو انڈین وزیر داخلہ امت شاہ کے دورے کی وجہ سے ملتوی کیا گیا. امت شاہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان حالیہ کشیدگی اور پھر دونوں ملکوں میں سیز فائر کے 19 روز بعد جمعرات سے جموں اور پونچھ کا 2 روزہ دورہ کریں گے. اور اہم ترین یہ ہے کہ 6 مئی کو انڈین حکام نے اعلان کیا تھا کہ اگلے روز یعنی 7 مئی کو جموں کشمیر سمیت ملک کے بیشتر ریاستوں میں حفاظتی مشقیں ہوں گی. لیکن 6 اور 7 مئی کی رات ہی انڈیا نے پاکستان کے خلاف فوجی کارروائی کا آغاز کر دیا جسے سرکاری طور پر آپریشن سندور کا نام جو ہے وہ دیا گیا. یہی وجہ ہے کہ بدھ کو بھی جب آپریشن شیلڈ کا اعلان ہوا تو انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں لوگوں نے ایک خوف و راز پھیل گیا, جو ایک فطری سی بات ہے. بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو آپ نے انٹرنیشنل ڈیلیگیشن بھیجے ہیں, اگر جنگ دوبارہ شروع کی جاتی ہے
تو آپ عالمی سطح پر لوگوں کو کنونس کر سکیں، اور بھارت جو ہے وہ کس طرح سے کنونس کرے گا، یہ ایک اہم سوال ہے، اپنا خیال رکھیے گا۔ ویڈیو میں نہ چاہتے ہوئے بھی بہت لینتھی ہو گئی، آپ دوستوں سے معذرت۔ کوشش کریں گے کہ دوپہر کو ایک مختصر سی ویڈیو کریں 15-16 منٹ کی، اور اس میں جو دوپہر تک کی خبریں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں، اور پھر کل رات کو آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ رحمت۔